तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे कि अब्दुल हफीज शेख का जवाल महंगाई के बवाल की वजह से हुआ या पीडीएम का इसमें कोई कमाल था। कल विफाकी वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख की तब्दीली हुई। आज हमाद अजहर ने बाज़ाब्ता तौर पे वजीर खजाना का चार्ज संभाल लिया है, लेकिन जो कल एक झटका लगा है कप्तान की टीम के जो एक बड़े अहम एक और ओपनिंग बैट्समैन, एक और ओपनिंग खिलाड़ी, उनकी तब्दीली जो हुई है, तो इस झटके की गूंज, इसके जो बाकी जलजले हैं छोटे मोटे, वो अभी तक बरकरार हैं। पहले तो हुकूमत की तरफ से, खासतौर पे हुकूमत के जो वजीर इत्तलात और नशरियात हैं, उन्होंने सारे का सारा मुद्दा, सारे का सारा इल्जाम हफीज शेख पे धर दिया कि जी वजीर आजम इमरान खान साहब महंगाई की सूरत हाल और मईशत की बहुत अच्छी सूरत हाल न होने की वजह से परेशान थे और इसकी वजह से उन्होंने टीम बदल दी। फिर बाद में जब उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ तो रात गए उन्होंने अब्दुल हफीज शेख साहब की तारीफों के लिए बड़े बयानात जारी करवा दिए, लेकिन अपोजिशन ने आड़े हाथों लिया है विफाकी वजीर खजाना की तब्दीली को और इसको अपना कारनामा, अपनी कामयाबी करार दे रही है। कह रही है कि अगर यूसुफ रजा गिलानी सेनेटर मुंतखब न होते तो फिर हफीज शेख आज भी वजीर खजाना के तौर पे IMF की पाकिस्तान में नुमाइंदगी कर रहे होते। लेकिन इससे हटके बुनियादी सवाल यह है कि क्या अवाम पे दर पे काबीना में होने वाली तब्दीलियों से मुतमईन है? क्या अवाम की जिंदगी में भी कोई तब्दीली आएगी? जो 3 साल में मुसलसल तब्दीलियां आई हैं, 3 साल में 3 वज़राए खजाना जो है अब तब्दील हो चुके हैं, और क्या ये तब्दीलियां अब वाकई हुकूमत का कोई इस्लाहाती विजन, कोई रिफॉर्म्स की पॉलिसी उसको डिपिक्ट कर रही हैं? ये बड़े अहम सवालात हैं। और उसके अलावा पीडीएम के फ्रंट पे काफी खामोशी है। मरियम नवाज साहिबा, मौलाना फजल रहमान साहब अलील हैं, बीमार हैं, इसलिए बिल्कुल मंजर से दूर हो गए हैं और लगता है कि पूरी की पूरी पीडीएम को इंतजार है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 4 अप्रैल को अपने इजलास में क्या फैसला करती है। आर होगा या पार होगा, अब इसके लिए 4 अप्रैल की तारीख है। लेकिन आज एक और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई। शहबाज शरीफ साहब से आज सवाल किया गया कि पीडीएम का मुस्तकबिल क्या है, तो उन्होंने इसका जवाब देने से गुरेज किया। ना कोई उन्होंने हाँ में जवाब दिया, ना कोई ना में जवाब दिया। दूसरी तरफ आप जानते हैं खबरें आई पिछले दिनों के बिलावल भुट्टो अब हमजा शहबाज से राब्ता करेंगे। तो खिचड़ी क्या पक रही है पीडीएम के अंदर, इस हवाले से भी सवालात करेंगे और गवर्नमेंट के परफॉर्मेंस के हवाले से, हर चंद महीनों के बाद काबीना में तब्दीलियों के हवाले से, इसी बारे में प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े जबरदस्त गेस्ट आज मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी भी हैं। आई एम श्योर कि इन्होंने रिज्यूम कर लिया होगा। जनाब उस्मान डार साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, मुस्लिम लीग नून से मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, अभी सेनेटर बने हैं, सेनेट में ऑपोजिशन लीडर के लिए उम्मीदवार भी थे, लेकिन यूसुफ रजा गिलानी इनके मुकाबले में बन गए ऑपोजिशन लीडर। सेनेटर आजम नजीर ताड़ा साहब वो ज्वाइन कर रहे हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर मरकज रहनुमा हैं, सिंध में वजीर हैं शहला रजा साहिबा। उस्मान डार साहब, ये तब्दीली पर तब्दीली, बार बार तब्दीली, अवाम की जिंदगी में कोई तब्दीली आप लोग ला रहे हैं या इसी तरह तब्दीलियां करते चले जाएंगे अपनी काबीना में? देखिए इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूँ ये साल 2021 पाकिस्तानियों की जिंदगी में तब्दीली का साल है। जो आप कह रही हैं, मुआशरत की बहाली का साल है, रोजगार की बहाली का साल है। और 2018 भी तब्दीली का साल था, देखें 19 भी तब्दीली का साल था, 2020 भी तब्दीली का साल था। ख्याल है पाकिस्तान की 72 साल तारीख में किसी भी हुकूमत को इतने चैलेंजेस जो इतने कम अरसे में, देखिए एक तो हमें पहले ही स्ट्रगलिंग इकोनॉमी मिली, तबाह हाल इकोनॉमी मिली 2018-19 की मैं बात कर रहा हूँ। अभी हम बिल्कुल पटरी पे चढ़ ही रहे थे इकोनॉमी को लेके और पूरा 2020 और आज तक एक कोरोना पेंडेमिक आपके सामने है। किस तरह से हमें इस मूजी मर्ज का सामना है और इसका मुकाबला करना पड़ रहा है। तो ये ऐसी सिचुएशन में मैं समझता हूँ जिस तरह का पाकिस्तान ने परफॉर्म किया, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के दिलेराना फैसले थे, मुईशत तो ये लोग कह रहे थे अपोजिशन वाले बंद कर दें, सब कुछ बंद कर दें। यहाँ किसी ने छाबड़ी वाले का नहीं सोचा, दिहाड़ीदार का नहीं सोचा। करोड़ों लोग हैं जो रोजाना की बुनियादों पे कमाते हैं और फिर वो अपने बीवी बच्चों का पेट पालते हैं रात को।
تو اس لیے انشاءاللہ تعالیٰ میں بہت سارے ان میٹنگز کا حصہ بھی ہوں اور ان کمیٹیز کا میں دیکھتا بھی ہوں. پرائم منسٹر عمران خان بہت زیادہ کین ہیں اور ہمیشہ میں نے انہیں فکر مند دیکھا ہے کہ ہم نے کس طرح اپنے نچلے طبقے کو اٹھانا بھی ہے اور ان کو سیکیور کرنا ہے. اور وزیر اعظم فکر مند ہیں لیکن ٹیم کے لوگ نہیں مل رہے اچھے کام کرنے والے. ٹیم بھی فکر مند ہے. تو پھر عبدالحفیظ شیخ کو تبدیل کیوں کیا؟ دیکھیں حفیظ شیخ صاحب کی تبدیلی تو ایکسپیکٹڈ تھی اس لیے کہ ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ انہیں جانا ہی تھا. وہ الیکشن نہیں جیت سکے سینیٹر کا, نہ وہ ایم این اے تھے, اور آپ کے سامنے کورٹ کی رولنگ بھی آ چکی تھی کہ ان کو ایک الیکٹڈ عہدہ ہو, چاہے وہ ایم این اے ہوں یا سینیٹرز ہوں, تبھی وہ کنٹینیو کر سکتے ہیں. تو اس لیے انہوں نے جانا ہی تھا. اب یہ کہنا جی کہ وہ مہنگائی کی وجہ سے چلے گئے یا ایسا نہیں تھا. میں خود دیکھ بھی رہا تھا اسٹیٹسٹکس. خود آپ کے شبلی فراز صاحب نے کل کہا کہ وزیر اعظم مہنگائی کے لیے پریشان تھے, مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی اور اسی لیے حفیظ شیخ کو ہٹانا پڑا. کہ شبلی فراز صاحب نے اپنے اس بیان کی وضاحت اپنے ٹویٹ میں کوشش کی, بہت دیر ہو گئی, بہت دیر ہو گئی, لیکن ان کو واقعی یہ میں سمجھتا ہوں ریئلائز بھی ہوا کہ حفیظ شیخ پرائم منسٹر عمران خان کی معاشی ٹیم کے میں سمجھتا ہوں کپتان تھے. اوپر لیڈ تو پرائم منسٹر خود کر رہے تھے لیکن جو ایک معاشی ٹیم بنا رکھی تھی اس کے وہ کپتان تھے. اور جتنا عرصہ بھی رہے, اور جیسے میں نے کہا کہ کرونا پینڈیمک میں حفیظ شیخ صاحب نے اپنی معاشی ٹیم کے ساتھ مل کر پرائم منسٹر عمران خان کی ہدایات کی روشنی میں بڑا زبردست کام انہوں نے کیا, سہارا دیا اس وقت کی معیشت کو. دنیا کی سپر پاورز آپ نام لیتے جائیں, امریکہ, برطانیہ, جرمنی, جاپان, تباہ حال ہوئی ہیں. ان کی اکانومیز دیکھیں کس طرح شرنک ہو کے رہ گئی ہیں, کتنا وہ نیچے آ گئی ہیں. اور جی ڈی پی کی جو اپوزیشن بات کرتی ہے, جی ڈی پی بھی ان کا دیکھیں کہاں سے کہاں ہے. تو ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کا. اور حفیظ شیخ صاحب نے زبردست کام کیا جتنا عرصہ کیا, اور میں سمجھتا ہوں اگر وہ سینیٹر بن جاتے تو آج بھی وہی. کل بھی ہماری یہ ڈسکشن ہو رہی تھی تو ایک پی ایم ایل این پیپلز پارٹی کا موقف تھا کہ آپ خیبر پختونخوا سے سینیٹر بنوا لیتے, وہاں تو آپ کی سیف گراؤنڈ ہے نا. آپ بلوچستان سے سینیٹر بنوا لیتے, وہاں بھی آپ کی سیف گراؤنڈ ہے. پنجاب سے سینیٹر بنوا لیتے, بلا مقابلہ منتخب ہو کے آ جاتے. دیکھیں ہمارا تو خیال تھا کہ یہاں سے بڑے آسانی سے جیت جائیں گے, اور اب دیکھتے ہیں. دیکھیں ابھی تو ہے, ابھی تو ہم نے ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ انہیں کہہ لیں کہ ذمہ داریاں دی ہیں حماد صاحب کو, تو آگے یہ بہتر فیصلہ تو پرائم منسٹر عمران خان نے کرنا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ٹویسٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے اپوزیشن کے, شاید یہ وجوہات ہے. دیکھیں مہنگائی کے اوپر ہمارا مقابلہ ہے ان سٹا مافیا سے جو لوگ ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں. چینی ہو, آٹا ہو, ایک خاص گروہ میں سمجھتا ہوں متحرک ہو چکا ہے حکومت کے خلاف, جو یہ سمجھتا ہے کہ ہم نے اس حکومت کو ڈیسٹیبلائز کرنا ہے, چیزیں سیٹل نہیں ہونے دینی. یہی وجہ مجھے بتائیں, یہ آپ کے دونوں مہمان بیٹھے ہیں یہاں کے, کوئی ایک یہ مجھے ایسا چینی کا بتا دے آڑتی جس کے اوپر کبھی انہوں نے ماضی میں ایف آئی آر کی ہو. اس حد تک نیچے تک ہاتھ ڈال رہے ہیں. ہمیشہ کے لیے قلعہ کما کریں گے. میں پاکستانیوں کو یقین دلاتا ہوں آپ کے پروگرام مہنگائی کم ہو جائے گی, یہ مہنگائی ہوگی, اظہر کے آنے کے بعد مہنگائی کم ہو جائے گی. دیکھیں کم از کم یہ جو ذخیرہ اندوزی کر کے, یہ سٹا بازی کر کے, چینی آٹے کے ریٹ کے ساتھ یہ پیسہ بنا کے جو نکلتے تھے نا, وہ مجھے پوری امید ہے مہنگائی کب تک کم ہو جائے گی عثمان ڈار صاحب؟ دیکھیں مہنگائی, میرا ذاتی بیان ہے, میں یہ سمجھتا ہوں ہمیں مہنگائی کم کرنے پہ تو توجہ دینی چاہیے, لیکن اس سے زیادہ توجہ ہماری حکومت کو دینی چاہیے کہ لوگوں کی انکم کیسے بڑھا سکتے ہیں, لوگوں کی آمدن کیسے بڑھا سکتے ہیں, ان کو امپاور کیسے کر سکتے ہیں. جو آج 30,000 کما رہا ہے وہ 50,000 کیسے کما سکتا ہے. میری یہ اپروچ ہے یا ویژن ہے کہ ہمیں اس پہ زور لگانا ہے کہ ہم نے کاروبار کو بہتر کرنا ہے, روزگار کو بہتر کرنا ہے, اور وہ شاید کرنا آسان ہوگا بہت اوپر. لیکن آپ بھی پر یقین نہیں ہے کہ مہنگائی کب ختم ہوگی یا کم کب ہوگی؟ دیکھیں پہلے سے اگر آپ پیچھے دیکھیں تو بہتری آ رہی ہے, اتنی تیزی سے نہیں آ رہی قیمتوں میں, لیکن کنٹرولڈ ہے. جیسے پہلے ایسے لگ رہا تھا آپ نے شاید ادارہ شماریات کی ابھی پچھلی ہفتہ وار رپورٹ نہیں دیکھی, اس میں تو مزید بڑی ہے. عثمان ڈار صاحب تھوڑا آپ چائے وائے پی لیں, دوبارہ آپ سے جواب لیتی ہوں. عاصم نذیر تارڑ صاحب, آج ہی حکومت نے اوگرا نے سمری بھیجنی ہے کہ جی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو ہیں وہ کم کر دی جائیں. جب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم ہوں گی, مہنگائی میں آہستہ آہستہ کمی آئے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ نئے وزیر خزانہ آتے ہی کچھ اچھی سمت لے رہے ہیں, رائٹ عاصم نذیر تارڑ صاحب؟ دیکھیے جو جہاں تک تو تعلق ہے مہنگائی کی بات کا, اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ پچھلے 2-3 سالوں میں, یہ نہیں ہے کہ پچھلی حکومتوں میں نہیں تھی, لیکن وہاں پہ آپ کو گورننس نظر آتی تھی, وہاں پہ آپ کو ول نظر آتی تھی, کوئی ایفرٹ نظر آتی تھی. انفارچونیٹلی اس کی کمی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ حکومت لا علم ہوتی ہے, بہت ساری چیزیں آپ کے ذریعے حکومت تک پہنچتی ہیں, اور ان کے جو وزراء ہیں جیسے حفیظ شیخ صاحب جتنے آپٹمسٹک تھے, انہیں چیزوں کے ریٹس وہ پچھلے 10 سال پرانے بتایا کرتے تھے, اور پھر انہیں جب میڈیا کے بندے کنفرنٹ کرتے تھے تو پھر جا کے سمجھ آتی تھی.
کہ ओहो ये तो पुराने फिगर्स मैंने निकाल लिए हैं कहीं गूगल से। जब तक आप सड़क की पॉलिटिक्स को समझेंगे नहीं, इलेक्टेड आदमियों को आप कलमदान नहीं सौंपेंगे जिन्होंने दोबारा अवाम में जाना है और जिन्होंने इम्तिहान पास करना है जिसे हम इलेक्शन कहते हैं, ये चीज़ें होती रहेंगी। आधी से करीब जो है या 1/4 से और 1/3 के करीब कैबिनेट अगर नॉन इलेक्टेड लोगों पे मुश्तमिल होगी जो कि इफेक्टिवली गवर्नमेंट चलाती है। देखिए जो पार्लियामेंट्री सिस्टम में गवर्नमेंट जो फंक्शन करती है, रन करती है, प्राइम मिनिस्टर की टीम, उसे हम कैबिनेट कहते हैं। आईने पाकिस्तान के मुताबिक कैबिनेट ने, काबीना ने मुश्तरका तौर पे अमूर सल्तनत चलाने हैं। अब उसमें अगर इलेक्टेड लोग नहीं बैठे होंगे जिन्हें कल को अवाम के सामने नहीं जाना और ब्रीफ केस पकड़ के अमेरिका चला जाना है, तो यही हाल होगा जो अभी हुआ है। कल आपने देखा पेट्रोलियम की बात कर रही हैं, परसों पेट्रोलियम के जो उनके मुआविन खुसूसी थे उनको फारिग किया गया, एक बहुत बड़ा स्कैंडल था। उसके बाद वजीर खजाना साहब को खुदा हाफिज कहा गया है। इसी तरह के और यानी कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान रिफॉर्म्स तो ला रहे हैं ना, जहां पे उन्हें लगता है कि अब यहाँ पे बिल्कुल बेहतरी की गुंजाइश कोई नहीं रही और चीजें खराब हो रही हैं, फिर वो वहां से एक नई बेहतरी का स्टेप तो उठाते हैं ना। मेरे ख्याल में जो अनइलेक्टेड लोग हैं और जिस तरह के टेक्नोक्रेट्स का इकट्ठ यहाँ पे हुआ है, ये बारियां लगी हुई हैं। वो एक बैट्समैन को भेजते हैं, थोड़ी देर वो क्रीज पे ठहरता है और उसके बाद वो निकल जाता है वहां से और नया आ जाता है। या तो उसमें बेहतरी नजर आई हो ना। आप पिछले 2.5 साल के इंडेक्स अगर देख लें ध्यान से, मैं इकोनॉमिस्ट तो नहीं हूं लेकिन अखबार पढ़ता हूं, टीवी देखता हूं, उससे कुछ समझ आ जाती है। तो यहाँ पे तो मामलात नीचे के नीचे ही जा रहे हैं। कीमतें, मेरे भाई हैं बड़े मोहतरम हैं उस्मान डार साहब, उन्होंने कहा कि पहले गवर्नमेंट्स ने हाथ नहीं डाले, लेकिन मैं बड़े अदब से कहूंगा कि पिछले 2.5 साल में जो खासतौर पे पिछले साल जो चीनी के बारे में रिपोर्ट्स आई, तो क्या क्या किया गया जहांगीर तरीन साहब और खुसरो बख्तियार साहब के बारे में, क्या एक्शन लिया गया? क्या उनके को वारंट्स निकले? ऑपोजिशन के लोग तो अगर इसमें मुलव्वस हों तो उन्हें पकड़ के जेल में डाल दिया जाता है। तो मेरे ख्याल में अक्रॉस द बोर्ड चीजें करने के लिए बहुत बड़ा हौसला और बहुत बड़ा ज़र्फ चाहिए। मेरिट उसी सूरत में आप एनफोर्स कर सकते हैं अगर आप अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी या अक्रॉस द बोर्ड डिसीजन मेकिंग हो आपकी। वो अनफॉर्चुनेटली बड़ी कमी नजर आती है और इसी वजह से गवर्नेंस जो है वो यहाँ पे डिलीवरी नजर नहीं आ रही। गवर्नेंस के हवाले से बातें हैं, नारे हैं, तब्दीली का शोर है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर आप इंडेक्स देखें, आप ग्राउंड रियलिटीज हकाइक देखें तो उसमें कोई बेहतरी नहीं है। बिल्कुल ठीक है, लेकिन इन सब बातों पे चेक एंड बैलेंस रखने के लिए, गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस पे चेक एंड बैलेंस रखने के लिए ऑपोजिशन खुद डामाडोल है। आपकी तरफ आऊंगी मैं शहदा रज़ा साहिबा। पीडीएम खासतौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसे अपना कारनामा अंजाम दे रही है कि जी पीडीएम ने मिलके जो है लड़ाई लड़ी, हफीज शेख को सेनेटर बनने से रोका, इसलिए आईएमएफ से नजात मिल गई। जबकि उस्मान डार साहब ने वाजे कर दिया कि जी आप लोग ट्विस्ट कर रहे हैं, असल कहानी कुछ और है और अब एक इलेक्टेड वजीर खजाना आ गए हैं और अब वो चीजें ठीक करेंगे, महंगाई भी कम करेंगे, मईशत को भी वापस अपनी अच्छी सूरत हाल पे लेके आएंगे। सबसे पहले तो मैं उस्मान डार को ये बताना चाहती हूँ कि आप लोग इस दावे से आए थे कि आप लोग के पास 200 माहिर माशिया, ये तीसरा फाइनेंस मिनिस्टर है। ये मत कहिएगा कि पीपल्स पार्टी ने 4 बदले। पीपल्स पार्टी ने 4 बदले तो सबको मालूम है कि सबसे सख्त मईशत का सामना हमें पड़ा था, क्योंकि सारा खजाना खाली था और हिसाबदार साहब ने भी कहा था कि खजाना खाली है परवेज मुशर्रफ के जाने के बाद, और मुल्क में दहशतगर्दी भी उरूज पे थी, फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान से लेकर सब बनाए और सब। तो ये मत कहिएगा कि आपका दौर खराब है, सबसे खराब दौर हमारा था। अब जहां तक महंगाई की बात है, चौथा गवर्नर आपका स्टेट बैंक का है। महंगाई कंट्रोल करना स्टेट बैंक का काम है, फाइनेंस मिनिस्टर का नहीं। तो पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि आप हम्माद अजहर को लाए हैं ये कहते हुए कि उनका बड़ा काम है पेटअप पे, और उस पर 2.5 साल बाद भी अगर हम्माद अजहर के काम की वजह से आप ग्रे लिस्ट से नहीं निकले तो क्या होगा। बात दरअसल ये है कि फर्द जो है डिलीवर नहीं करता, पॉलिसीज फर्द से डिलीवर कराती हैं। जब तक आपकी पॉलिसीज नहीं है कुछ नहीं हो सकता। इसलिए वही इमरान खान है जो कहते थे कि आईएमएफ के सामने जाना पड़ा तो कि जो कि गयूर हूँ, जो कि मैं यूं हूँ तो मैं खुदकुशी कर लूंगा। लेकिन इस वक्त आप देखें कि
रजा बाकर जो कि मिस्र में अपने कारनामे अंजाम दे चुके हैं, उनके हवाले IMF नासिब कर दिया गया, बल्कि IMF का ऊपर ऑर्डिनेंस लाया गया है कि 3 साल से उसकी 5 साल और उसको मतलब एक खुली छूट दे दी कि आपने सब कुछ ही कर दिया। तो ये जो महंगाई है ये भी 2 तरह की है। आपकी हेलो, मेरी आवाज आ रही? जी आपकी आवाज आ रही है, लेकिन शायद कोई आपके स्काइप के सिग्नल्स में प्रॉब्लम है, लेकिन आप बोलिए, आपकी आवाज आ रही है। अलावा आप इस वक्त नदीम बाबर को हटा के, जबकि अक्टूबर से ये चल रहा है हर 15वें दिन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमत बढ़ना, हर 15वें दिन आप सब कुछ करके अब हटा के 1 रुपया कम कर रहे हैं। अब मजाक की भी हद होती है। आप वो वजीर आजम है जो ये कहते थे कि 1 रुपए कीमत जो है वो डॉलर की जब होती है तो किस किस चीज पे असर पड़ता है, लेकिन अपनी हुकूमत में आप ये कहने लगे कि डॉलर का बढ़ना एक आम आदमी पे क्या असर डालता है। तो आप कैसे महंगाई कम करेंगे जब गैस की, बिजली की कीमतें इतनी बढ़ रही हैं, नया टैरिफ आप मंजूर कर चुके, आप कैसे कैसे करेंगे? क्या लेकिन शरद साहिबा एक सवाल के लिए इजाजत दीजिएगा कि डॉलर और पेट्रोल की प्राइस के अलावा जो आपकी फूड इन्फ्लेशन है वो कंट्रोल करना तो आपके सूबों की प्राइस कमेटीज का, आपके शहरों की प्राइस कमेटीज का जिम्मेदारी है ना। उसमें इमरान खान कैसे जिम्मेदार है? अगर सिंध में महंगाई है, फूड इन्फ्लेशन है, तो उसके जिम्मेदार इमरान खान कैसे है? एक मिनट, कीमतें खोलना फेडरल गवर्नमेंट का काम है, उसके बाद उस कीमतों को कंट्रोल करना सूबाई हुकूमत, प्रोविंशियल प्राइस कमेटीज, एग्जैक्टली हुकूमत आगे हर हफ्ते हर दाल का, हर चीज का, हर खाने पीने का आइटम का रेट खुलता है। फिर जाहिर है कि मैं ये नहीं कह रही सिर्फ एक सूबे में तो महंगाई नहीं है ना। कराची में अगर पूरे सिंध में सिर्फ कराची में दूध की कीमत, कराची में दही की कीमत, कराची में अंडों की कीमत पूरे मुल्क में सबसे ज्यादा होती है, और अभी भी रमजान के आने से पहले सबसे ज्यादा अभी है। तो दूध और अंडों की कीमतें तो ये फेडरल गवर्नमेंट नहीं खोल रही ना। फरीदा साहिबा मेरी बात तो सुनिए, गवर्नमेंट की एक शरारत ये भी है, ये मैं बहुत आपको जिम्मेदारी से बता रही हूँ कि अपने यहाँ जब कीमत बताते हैं तो नॉर्मल मार्केट की बताते हैं, लेकिन सिंध की जब कीमत उठाते हैं तो ये महंगी मार्केट की उठाते हैं। अदरवाइज कराची में कंट्रोल किया जा रहा है। सिर्फ एक कराची की कीमत पूरे मुल्क की महंगाई पे असर नहीं डाल रही। पहले जवाब मुकम्मल कर लें जरा। जी शाइला साहिबा पूरा कर लें जवाब। आप कराची के रेट बताते हैं तो आम मार्केट के रेट नहीं बताते, कि आगाज और इन मार्केट के बताते हैं, लेकिन फिर भी कंट्रोल किया जा रहा है। लेकिन कीमतें खोलना, रेट खोलना, ये वफाकी गवर्नमेंट का काम है। ठीक है। और जैसे जैसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर कीमत बढ़ेगी, महंगाई बढ़ेगी, ट्रांसपोर्टेशन से लेके हर चीज असर डालती है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि चेहरे आप बदलते जाएंगे, लेकिन गुजरा बदलने से आपका सिस्टम सही नहीं होगा। क्या नया फाइनेंस मिनिस्टर चलो 1 करोड़ नहीं तो 50 लाख नौकरियां दे देगा? क्या 50 लाख नहीं तो 25 लाख घर दे देगा? क्या कोई नई हाउसिंग वेलफेयर सोसाइटी ले आएगा? ठीक है, ठीक है। एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ, इन सवालात के जवाब लेते हैं उस्मान डार साहब से। एक छोटी सी ब्रेक के बाद प्लीज स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी उस्मान डार साहब आप जवाब दें, फिर उसके बाद रीता, एक तो मैं पीपल्स पार्टी वालों को मुफ्त मशवरा दे रहा हूँ और इनके शाइला रजा साहिबा के दीगर कुलीग्स को मैं टीवी प्रोग्राम्स में कहता हूँ कि इनको 6 करोड़ तकरीबन लोग हैं सिंध के अंदर, तो ये भाग नहीं सकते अपनी जिम्मेदारियों से, महंगाई के हवाले से। मैं सिर्फ आपके प्रोग्राम में आज 2 बातें कह रहा हूँ। एक, सिंध गवर्नमेंट चले यही कोई बेंचमार्क बना दें, यही अपनी कारकर्दगी आपके प्रोग्राम में या किसी अगले प्रोग्राम में पेश कर दें कि देखें ये है सिंध के अंदर जो हमने महंगाई कंट्रोल की है, हम इनका पैटर्न फॉलो कर लेते हैं। पहले तो इन्हें पता होना चाहिए 18वीं तरमीम पीटीआई वाले, पीपल्स पार्टी वाले राग लाते हैं तो उसमें ये महंगाई सूबाई सब्जेक्ट है, ये इन्हें पता होना चाहिए। दूसरा, ये कहती थी कि रेट जो है वो गवर्नमेंट खोलती है। इनसे पूछें 2000 रुपए गंदम की सपोर्ट प्राइस खोली है सिंध ने। अगर पंजाब में हम 1500 कर दें, 1600 कर दें, तो वो तो सारा स्मगल हो जाएगा सिंध में। और 2000 रुपए सिंध ने जब गंदम की प्राइस खोली है, मेरी बहन से पूछे कि 40 रुपए के आटे का कहां से राग लापेंगे ये।
اگر 2000 ہی گندم کی سپورٹ پرائز ہے تو 40 روپے کا آٹا کہاں سے ملے گا؟ تو یہ خود بھی دیکھیں، اسٹریٹجی سے چلیں، کوارڈینیشن سے چلیں. ہم چاہتے ہیں کسان کو بھی زیادہ سے زیادہ چیزیں پاس ہوں، لیکن اوور آل جو کروڑوں لوگ ہیں ان کو بھی ہم نے دیکھنا ہے کہ کس طرح چلنا ہے. یہ دونوں کے لیے ون ون سچویشن ہونی چاہیے، ہمارے کسانوں کے لیے بھی اور ہماری عوام کے لیے بھی. لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے مہنگائی کے معاملے میں سندھ حکومت نے ہمیشہ سولو فلائٹ لی ہے. اور میرا یہ ماننا ہے کہ جو ذخیرہ اندوزی انہوں نے کی پرانے ریٹ کے اوپر، آپ نے بھی دیکھا، آپ کے چینل میں بھی وہ چوہے جو کھا گئے گندم اور وہ گندم خراب سامنے پکڑی گئی سندھ کے اندر، تو انہوں نے ذخیرہ اندوزی کی تھی. 1500 کی گندم اٹھائی ہوئی 2000 میں اپنی ہی حکومت کے آگے یہ لوگ بیچیں گے. یہی پیسہ جب یہ بناتے ہیں اربوں روپے، پھر سینٹ کے الیکشن میں لگاتے ہیں، پھر حکومت کے خلاف لگاتے ہیں. تو یہ ایک سسٹمیٹک کرپشن ہے پاکستانیوں جو پیپلز پارٹی سندھ میں کر رہی ہے. یہ میں ان کے سامنے رکھ رہا ہوں. بتا دیں اگر میں غلط کہہ رہا ہوں. بڑا اچھا سائیکل ڈیفائن کیا ہے کہ آپ لوگ کہاں سے مہنگائی کرتے ہیں، پھر وہ اربوں روپے کماتے ہیں، پھر وہ سینٹ کے الیکشن میں لگاتے ہیں، پھر وہ گیلانی صاحب کو جتواتے ہیں، حفیظ شیخ کو ہٹوا دیتے ہیں، اور آپ گورنمنٹ کو کام نہیں کرنے دے رہے. بڑا زبردست ایک جو ہے نا اپنا نیریٹو بلڈ کیا عثمان ڈار صاحب نے. دکھی دن نہیں، دکھی دل تو آپ کے اس طرف بیٹھے ہوئے ہیں. اعظم نذیر تارڑ صاحب اصل دکھی دل ہیں آپ کے ساتھ. وہ میں تارڑ صاحب کے پاس جاؤں. میرا یہ دونوں سوال لے لیں پھر ہم کنٹینیو کریں گے. ایک منٹ شرح صاحب، ایک منٹ. ایک میں آپ دونوں کے لیے سوال چھوڑ رہا ہوں کیونکہ قوم بھی منتظر ہے اور ان دونوں پارٹیز کے ورکر بھی منتظر ہیں. پچھلے 2-3 روز سے، بلکہ جب کہ یوسف رضا گیلانی جیتی ہیں تو پی ایم ایل این سے مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ جی باپ کے باپ کی وجہ سے یہ جیتے ہیں. باپ کے باپ کا نام ان دونوں میں سے کوئی نہیں لے رہا. سب پوچھ رہے ہیں یہ باپ کا باپ مین دادا ابو، یہ دادا ابو ہیں کون؟ تو قوم آپ دونوں سے سننا چاہتی ہے. خدارہ بتا دیں دادا ابو کا کیا نام ہے. اب میں امید کرتا ہوں کہ آپ جانتے ہیں، میں تو ان کو بتاتا ہوں کون ہے دادا ابو. آپ بتائیے، پہلے ان کا جواب لے لیں. شیلا صاحبہ، دیکھیے باپ کا باپ کون ہے، پہلے اس کے جواب دے بات ہے. ہاں میں بتا رہی ہوں، جہاں تک عثمان ڈار کی بات ہے تو بہت جانتے ہیں. انہوں نے تو نیب میں موٹی موٹی فائلیں دیکھی ہیں ہمارے خلاف جو ثبوت ہے، تو اتنا جانتے ہیں. یہ تو اتنا بھی نہیں جانتے کہ جو گندم کے اوپر اسکینڈل تھا اس کو سندھ گورنمنٹ نے خود پکڑا ہے. ان کی کوئی ٹیم نہیں آئی. ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ 2008 میں ہم نے 900 سے لے جا کے 1200 روپے سپورٹ پرائز دی تھی. اگر آپ گندم کے کسان کو سپورٹ پرائز اچھی نہیں دیں گے تو ملک گندم کہاں سے اگائے گا؟ یہ تو آپ کو بتانا چاہیے کہ گندم پیدا ہونے کے 2 مہینے بعد پنجاب سے گئی کہاں. تو آپ بتاؤ گے. میں تو آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ 40 روپے آٹے کی کیا راگ لاپ رہے ہیں آپ لوگ نا. نہیں، ایک طرف آپ کسانوں کی پالیٹکس کرنا چاہتے ہیں، دوسری طرف عوام کی پالیٹکس میں آتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں دونوں کو ون ون سچویشن ہونی چاہیے. کسان ہمارے ساتھ ہیں، آپ کے ساتھ نہ عوام ہے، نہ ٹیچرز ہیں، نہ لیڈی ہیلتھ ورکرز ہیں، نہ ٹھیک ہے. آپ کا جواب آ گیا. مجھے تارڑ صاحب کی طرف بھی جانا ہے، لیکن وہ دوسرے سوال کا جواب تو دے دیں کہ باپ کا باپ کون ہے. اس کا جواب دے دیں، پھر میں تارڑ صاحب کی طرف جاتی ہوں. یہ مریم صاحبہ سے پوچھے کہ باپ کا باپ کون ہے. ووٹ تو آپ کو پڑے ہیں، ووٹ تو آپ کو پڑے ہیں. شیلا رضا صاحبہ، آپ لوگ کہتے ہیں کہ اگر باپ کے باپ کی اجازت نہ ہوتی تو کسی کا باپ پاکستان سے باہر نہیں جا سکتا تھا. تو کس کا باپ پاکستان سے باہر گیا ہے اور کس کے باپ کی اجازت سے گیا ہے؟ یہ بتا دیں نا باپ کون ہے جو اجازت دے رہا تھا پاکستان سے باہر جانے کی. شیلا صاحبہ جو اس ملک میں اس طرح کے این آر او دیتے ہیں جو بیچارے وزیر اعظم کو پتہ ہی نہیں چلتے، بعد میں پتہ چلتے ہوں، پھر بعد میں چیختے ہیں یہ کیسے گئے. یعنی کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ نواز شریف این آر او لے کر گئے ہیں؟ ہاں، یہ سوال اٹھ سکتا ہے اور اٹھے گا ان فیوچر کہ نواز شریف صاحب کو جس طرح سے اجازت ملی، جس طرح سے ان کے کیس معطل ہوئے، پھر ان کی ضمانت ہوئی، پھر کورٹ کو بیچ میں آنا پڑا. اور کس سے این آر او لے کر گئے ہیں؟ کس سے این آر او لے کر گئے ہیں؟ ظاہر ہے وزیر اعظم کی تو اتنی اوقات نہیں تو کس سے لے کر گئے؟ یہی تو سوال کر رہے ہیں نا. میں بھی کر رہی ہوں، عثمان ڈار صاحب بھی کر رہے ہیں. یہی وہ سوال ہے جس کے لیے مریم صاحبہ جب اتنی بڑی بات بولے تو ان کو جواب دینا پڑے گا کہ ان کے سارے فلسفے، ان کی ساری جو ارشادات ہیں وہ اس وقت کہاں تھے جب ایک سمری نہیں لکھی جا سکی تھی حکومت سے اور عدالت نے کہا تھا. تو چیئرمین بلاول چیختے رہ گئے تھے کہ میننگ فل جو ہے ایک ڈسکشن ہونی چاہیے اسمبلی سے، لیکن ایک دم بات ہوئی کہ ہم نے سپورٹ کیا. تو اتنے آپ انتہائی نہیں بنے اور کسی کو اتنا انتہائی جا کے بات نہ کریں کہ پھر سوالات آپ کی طرف اٹھے. اور میں یہ سوالات اٹھا رہی ہوں اور عام عوام بھی اٹھا رہی ہے، جس میں ایک سوال یہ بھی ہو جاتا ہے
کہ مریم صاحبہ کا ٹویٹر اتنے دن خاموش رہا تو کس کے باپ کی اجازت وہ تھی ممانعت، اور کس کے باپ کی اجازت سے پھر یہ ٹویٹر ایکٹیو ہوا اور اب ایکٹیو ہے. میں یہ بات کرنا نہیں چاہتی کیونکہ یہ میرے نزدیک ان باتوں کی اہمیت نہیں ہے. میرے نزدیک اہمیت اس بات کی ہے کہ میرے اوپر سوال نہ اٹھائیں عثمان ڈار، کیونکہ میں آنسریبل نہیں ہوں. آپ فیڈرل گورنمنٹ نہیں، عثمان ڈار تو سوال نہیں اٹھا رہے. آپ کے اپنے اتحادی پی ڈی ایم میں آپ کے اپنے اتحادی نون لیگ آپ پہ سوالات اٹھا رہی ہے، عثمان ڈار نے نہیں اٹھائے. اعظم نذیر سوالات اٹھا رہی ہے. اعظم نذیر طارڑ صاحب سے بھی میں ایک سوال میرے نزدیک جو ہے یہ سوال اعظم نذیر طارڑ صاحب قوم سن رہی ہے آپ کو بھی. چلیں شیلا رضا صاحبہ تو نہیں جواب دے سکتی. شیلا صاحبہ آپ کا جواب آ گیا. پریشان نہ ہو، غریدہ صاحبہ اپنا ہوسٹنگ اچھی کر لیں گی. میں تو صرف اسسٹ کر رہا ہوں. میں تو غریدہ کو خصوصی ہے، میں تو ان کو اسسٹ کر رہا ہوں. میں یہ چاہوں گا چونکہ میں بھی اپنے نالج میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں. میرے دل میں بھی کچھ سوالات ہیں پی ڈی ایم کو لے کے. تو طارڑ صاحب اگر قوم کو یہ بتا دیں کہ یوسف رضا گیلانی الیکٹڈ ہیں یا سلیکٹڈ ہیں جی آپ کی نظر میں. طارڑ صاحب آپ لائر بھی ہیں ماشاءاللہ. مجھے یہ بھی بتا دیں عثمان ڈار کہ پنجاب کے سینیٹر الیکٹڈ ہیں یا سلیکٹڈ ہیں. اچھا یہ دونوں جواب لیتے ہیں. طارڑ صاحب ایک بات ہے، جہاں تک پنجاب کے سینیٹرز کا تعلق ہے تو اس میں میری بہن ہے بڑی شیلا رضا بھی، عثمان ڈار بھی بھائی ہیں بیٹھے ہوئے ہیں. ہمیں میرے خیال میں کھل کے بات کرنی چاہیے. پنجاب کا میسج میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھا میسج گیا تھا، اس لیے کہ سپریم کورٹ میں جو پولیٹیشنز کے ساتھ جو ہو رہا تھا اور جس طرح کے گفتگو ہو رہی تھی وہاں پہ حکومتی وکلاء کی طرف سے کہ جی یہ کیونکہ میچورٹی نہیں ہے سیاستدانوں میں، یہ ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے، یہاں پہ یہ ریٹ کھلتے ہیں، جی یہاں پہ فلاں ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب نے بہت اچھا پیغام دیا اور اس میں پیپلز پارٹی شریک تھی. سارے جی پی ایم ایل این نے کس پارٹی سے بات کی؟ کس کو پلیٹ میں رکھ کے پی ایم ایل کیوں کو کامل علی آغا دے دیا؟ نہیں، کامل علی آغا کو کیونکہ وہ آپ کے اتحادی رہے تھے اور کامل علی آغا کا جو انیشیشن تھا وہ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کیا اور زرداری. اچھا چھوڑیے، میرے خیال میں اس بحث میں نہیں پڑتے. میں جو مختصراً یہ کہتا ہوں کہ اگر اس طرح کی کوئی کیا پی ڈی ایم کی اجازت تھی پی ٹی آئی سے وہاں پہ بات کرنے کی، سینیٹر میں بندر بانٹ کی؟ اس لیے اجازت تھی کہ وہ سارے ملک کو پتہ ہے. میرے خیال میں وریدہ بی بی اگر آپ کہتی ہیں تو میں بیٹھتا ہوں. اگر اس طرح ہم نے یہ ڈرائنگ روم میں چیٹ کرنی ہے تو کوئی اور کام کر لیتے ہیں. نہیں، میرا خیال ہے میں عدالت میں آپ کے طارڑ صاحب، شیلا صاحبہ ایک منٹ ذرا مجھے بات کرنے دیں. طارڑ صاحب چونکہ میں بڑے ادب سے یہ بات کروں گا، چونکہ وہ آپ کے اتحادی ہیں اور آپ نے ان کو اپنی بڑی بہن بھی قرار دیا تو وہ تھوڑی سی لبرٹی لے رہی ہیں، لیکن آپ بات مکمل کریں. طارڑ صاحب پاکستانیوں آج یہ حالات ہو گئے ہیں دونوں کٹھے نہیں بیٹھ پا رہے. طارڑ صاحب آپ یہ ڈار صاحب شرارت کر رہے ہیں. طارڑ صاحب آپ نے اٹھ کے نہیں جانا، یہ ڈار صاحب شرارت کر رہے ہیں آپ دونوں کے درمیان. مجھے کوئی مسئلہ نہیں، میں پروگرام میں بیٹھا ہوں. کنٹینیو کریں. طارڑ صاحب آپ مکمل کیجئے بات. ڈار صاحب آپ ماشاءاللہ آپ ڈار صاحب جس حوصلے سے 2.5 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں حکومت میں، یہ آپ ہی کا حوصلہ ہے. یہ آپ ہی کا حوصلہ ہے کہ آپ 2.5 سال سے ویسے مسکرا رہے ہیں. عوام رو رہی ہے، سڑکوں پہ چیخ رہی ہے، لیکن آپ ماشاءاللہ آپ کا میں داد دیتا ہوں آپ کے ظرف کو اور آپ کے حوصلے کو کہ آپ ہنستے ہی رہتے ہیں اور ہونا چاہیے. وہ کہتے ہیں نا کہ ہجوم غم میری فطرت بدل نہیں سکتا، میں کیا کروں، مجھے عادت ہے مسکرانے کی. تو مسکرا کے بندے کو زندگی کو جی ہاں، تو یہ اسی طرح چلے گا. لیکن میں جو بات کر رہا تھا، اگر آپ موقع دیں تو ہمیں کیونکہ تھوڑی سی عدالت کی تربیت ہے، ہمیں ایک وقت پہ ایک بندہ بولتا ہے تو اس لیے میں گستاخی کی معافی چاہتا ہوں. نہیں طارڑ صاحب بالکل آپ کا وقت ہے، آپ کا وقت ہے، آپ کا حق ہے، آپ بولیے. 2-3 لوگ بول رہے ہوں تو وہ میرے خیال میں وہ ایک پولیٹیکل میچور موو تھی، اس لیے کہ آپ دیکھیں عدالت میں آپ کے ساتھ جو ہو رہا تھا اور حکومتی وکلاء جو روز بیان بازی جاری کر رہے تھے کہ جی یہ پولیٹیشنز یوں کرتے ہیں، پولیٹیشنز یوں کرتے ہیں. اور یہ کبھی ممکن نہ ہوتا اگر راجہ پرویز اشرف صاحب کے جو برادر نسبتی ہیں وہ زرداری صاحب کے کہنے پہ اپنے پیپرز وڈرا نہ کرتے تو پنجاب میں کبھی
अनअपोज्ड सेनेटर्स मुंतखब ना होते, ये रिकॉर्ड की बात है। वेरी इंटरेस्टिंग। राजा अजीम साहब अगर अपने पेपर्स विड्रॉ ना करते तो वहां पे इलेक्शन होना था आखिरी घंटे तक। उन्होंने मेहरबानी की, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने चौधरी परवेज इलाही साहब के कहने पे इंटरवीन किया और उन्होंने ये पॉलिसी स्टेटमेंट दी। उसके बाद राजा परवेज अशरफ साहब के जो बरादर निस्बती हैं मिनहाज साहब, अजीम मिनहाज साहब, उन्होंने अपने पेपर्स विड्रॉ किए, जिन्हें के पार्लिमानी लीडर जो हैं हसन साहब, उन्होंने प्रपोज कर रखा था। और उसके बाद ये जो सारा अनअपोज्ड का काम था ये मुकम्मल हुआ। और मैं समझता हूं, मैं आज भी इस बात को मैं डिफेंड इसलिए करूंगा कि टेक्नोक्रेट्स के ऊपर तो कोई डील नहीं थी। अली जफर साहब और मेरे पेपर्स जमा थे, पीटीआई ने एक इजाफी पेपर्स जमा करवाए थे, वो अताउल्लाह शादी खेल साहब के थे। वो पेपर्स रिटर्निंग ऑफिसर ने रिजेक्ट कर दिए थे। किसी शहरी ने उन पे एतराज किया था कि ये ठेकेदार हैं और ये टेक्नोक्रेट नहीं है। वो जब उनके पेपर्स रिजेक्ट हुए तो उसके बाद अली जफर साहब और मेरे पेपर्स, क्योंकि दो ही पेपर्स थे, तो वो टेक्नोक्रेट्स तो पहले रोज ही अनअपोज्ड हो गए थे। बाकी सीट्स कभी अनअपोज्ड ना होती अगर राजा अजीम मिनहाज साहब ना। लेकिन मैं उस बात पे भी इंशाल्लाह बीबी मैं समझता हूँ हर बंदे की अपनी राय होती है। तारड़ साहब, यहाँ पे एक और सवाल भी जन्म लेता है, लेकिन मुझे अगर आप एक छोटी सी ब्रेक की इजाजत दें, एक छोटी सी ब्रेक, वापस तारड़ साहब से ही कंटिन्यू करेंगे। उस्मान डार साहब एंजॉय कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे से सवाल जवाब कर रहे हैं, सवाल जवाब ले रहे हैं। हालांकि ये सवाल जवाब पीटीआई से करने थे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं जी। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तारड़ साहब, आपने बड़े डिटेल से अच्छे तरीके से वाजे कर दिया कि पंजाब में क्या हुआ था, लेकिन यही चीज, यही मफाहिमत ये जब सेनेट में अपोजिशन लीडर के लिए पीपल्स पार्टी ने की, आप लोगों ने भी तो पंजाब में पीटीआई से बात की ना, और वहां से सेनेटर्स उनके आ गए, आपके सेनेटर्स आ गए, तो मतलब बात तो वही हुई जो कि सेनेट में अपोजिशन लीडर बनने के लिए हुई है। वहां पीपल्स पार्टी ने वोट मांग लिए जो उनका हक है, तो फिर वहां पर भी जायज हुआ, पंजाब में भी जायज हुआ। मैं फिर बड़े अदब से कहूंगा कि जो सेनेट में हुआ, हाँ, उसमें और जो पंजाब असेंबली में हुआ उसमें फर्क ये था कि वहां पे पार्टीज ने अपने कोटा के मुताबिक जो उनकी सीट्स बन रही थी वो अनअपोज्ड हो गई। सारी पीडीएम को पाकिस्तानी कौम से माफी मांगनी चाहिए। वो इसलिए कि एक अपोजिशन जब सही अपोजिशन करती है तो वो कौम को भी उम्मीद दिला रही होती है। अभी लड़ाई क्या है, तुमने सैनिटर्स बना लिया आपने, तुमने वहां डील कर ली, तुम वहां सिलेक्टेड हो गए, तुम सेनेट में सिलेक्टेड हो गए, ये क्यों कर दिया, वो क्यों कर दिया, घर घर की कहानी खोली हुई है इन्होंने। मैं समझता हूँ अगर ये अच्छी अपोजिशन करेंगे, जो कि होनी चाहिए, हम हुकूमत हैं, हम समझते हैं कि जितनी अच्छी ये अपोजिशन करेंगे हम उतना प्रेशर आएगा, हम उतना और बेहतरी की तरफ जाएंगे। ठीक है, शायरा साहब जवाब ले लें, टाइम भी खत्म हो रहा है। शायरा साहब क्विकली जवाब दे दें इसका। अच्छा, इनकी बेहतरी है कि तीसरा जो है फाइनेंस मिनिस्टर और चौथा जो है वो गवर्नर स्टेट बैंक, इनकी जो है कामयाबी है जो इन्होंने अवाम को मायूस नहीं किया कि फूड इन्फ्लेशन इतना बढ़ा हुआ है और सारी कीमतें इतनी बढ़ी हैं। चेक एंड बैलेंस ऑपोजिशन ने रखना होता है ना। एक मिनट, ये कहीं नहीं लिखा दुनिया में कि ऑपोजिशन अगर मुख्तलिफ पार्टीज में मुश्तमिल है तो वो यूनाइट ही हो गई थी, बड़ी बात थी, हो जाएगी दोबारा, लेकिन वो अपना काम फिर भी कर रही है। और मैं ये इनको बता देना चाहती हूँ कि कमर दिलशाद ने कहा कि ये जो है ये बेइज्जती है मुंतखब नुमाइंदों की, ये उनका राइट है कि वो अपना वोट सीक्रेट बैलेटिंग इस्तेमाल करें, बिके नहीं। अब अगर कोई कह रहा है तो उसकी वजह से आप इंतखाब नहीं छोड़ सकते, और ये उनकी राय थी जो कि बिल्कुल वैलिड थी कि पंजाब में इंतखाब नहीं हुआ, सिलेक्शन हुआ है। अगर अदालत को मसाइल हैं तो आप अपने आप को प्रूव करें कि ये बिके नहीं। और अब तो बिके हुए लोगों से शेख रशीद ने खुद कहा 13 लोग बिके थे, वज़ीर आज़म ने टाइम बिल्कुल खत्म हो रहा है। आजम नज़ीर तार साहब, आपका लास्ट कमेंट लेना चाहूंगी मैं इस सारी डिबेट पे। देखिए, ऑपोजिशन का ताना ना दें डार साहब, हुकूमत माशाल्लाह इतना अच्छा परफॉर्म कर रही है कि उन्हें किसी दुश्मन की जरूरत नहीं है। आजम साहब, मैं ताना नहीं दे रहा हूँ, देखिए आप दोनों एक दूसरे को याद दे रहे हो। ये मैंने कहा है कि ये दुनिया की वाहिद अपोजिशन है जो हुकूमत के साथ मुकाबला कर बैठी है, यही लोग कह रहे हैं ना। आप अच्छा परफॉर्म करें, अवाम से बाहर निकल के पूछें कि अवाम पे क्या गुजरती है, और अपोजिशन अवाम के साथ खड़ी है, वो आवाज उठाती है। हमारे साथ बैठे
वो तो आपने ले लिया, आप ले आए तरीके में इत्मीनान। गिलानी साहब दे रहे हैं, हम लोग वहाँ पे इंशाल्लाह नो कॉन्फिडेंस मूव कर रहे हैं, इनकी नींदें उड़ेंगी। ये आपने बड़ी बात कर दी है प्रोग्राम के आखिर में कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ला रहे हैं। कहाँ, कौमी असेंबली में या सेनेट में? जी नाजिना संजरानी तारड़ साहब, मेरा मशवरा है आपको, भाईजान सत्तू पिए और सो जाएं। अब आप पीपल्स पार्टी वाले आपसे आने वाले, वो आप लोग पी के सोए में थे 2.5 साल बाद शेख हफीज अब जाग गए हैं ना, अब जाग गए हैं। अब जाग गए अपोजिशन वाले। बहुत बहुत शुक्रिया शैला रजा साहिबा, आजम नजीर, तारा साहब, उस्मान डार साहब। ये था आज का प्रोग्राम। इंटरेस्टिंग डिस्कशन रही, सीरियस डिस्कशन के साथ नोक झोंक भी चलते रही, जो कि बहुत जरूरी है। आई विल सी यू टुमारो। अल्लाह हाफिज।